अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, पाकिस्तानियों ने आज कमाल कर दिया है। आज मिशन नूर ने वो कर दिया है जो शायद पिछले 3 सालों में कोई नहीं कर सका। मैं आपको एक बहुत बड़ी बड़ी लाइन बताने लगा हूं कि मिशन नूर ने आज एक लकीर खींच दी है कि कौन कहां पे खड़ा है। नाज़रीन, अभी मिशन नूर शुरू नहीं हुआ, अभी आज़ानें शुरू नहीं हुई। उससे पहले निज़ाम की इतनी चीखें हमने इससे पहले कभी भी नहीं सुनी। मुझे ऐसे लगता है कि जैसे शायद कोई 10-15 लाख लोग इस्लामाबाद के अंदर दाखिल हो रहे हैं। मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई बहुत बड़ा लश्कर इस्लामाबाद को फतह करने के ऊपर लग गया है। इतनी बेताबी है, इतनी बेताबी हमें कभी भी अली अमीन गंडापुर जो एहतजाज लेकर आता था, हमें कभी भी उस वक्त नजर नहीं आई। इस्लामाबाद में डी चौक में किसी भी हिसास जगह पे जितनी बेताबी आज, लोग घरों से नहीं निकलेंगे, छतों पे जाएंगे, सड़क पे नहीं आएंगे। सिर्फ इस बात पे नजर आ रही है कि लोग आजान देंगे। मैं आपको आगे चल के बताऊंगा ये बेताबी क्यों है। बहुत बहुत सारे लोग एक्सपोज हुए, बहुत सारे लोग लकीर के उस तरफ चले गए और ये भी अच्छा हुआ, लोगों को पता चल गया कि कौन कहाँ पे खड़ा है। लेकिन नाज़रीन, मैंने कुछ रिसर्च की है इसके ऊपर। ये जो लोग इसका नाम यहूदियों और कादियानी और पता नहीं क्या क्या जोड़ रहे हैं, ये बहुत इंतहाई बेहुदा और एक फेक स्क्रीनशॉट को लेकर शुरू किया गया ये अमल। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं है। आजान आपने वो देनी है जो हमारी मुसलमान मसाजिद में नमाज से पहले दी जाती है। अच्छा, लोग कहते हैं कि आजानें सिर्फ 5 नमाजों के वक्त दी जा सकती हैं, बाकी आजान नहीं दी जा सकती। मैंने जो रिसर्च की है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। कोविड का दौर चल रहा है नाज़रीन, और ये ऐलान किया जाता है कि लोग घरों की छतों पर चढ़ के आजानें दें। वॉइस ऑफ अमेरिका इसको रिपोर्ट करता है। ये देखें, वॉइस ऑफ अमेरिका की खबर मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वॉइस ऑफ अमेरिका कहता है कि कोरोना से बचाव के लिए शहरियों की आजानें, कोरोना वायरस से निजात के लिए पाकिस्तान में शहरी आजानें दे रहे। उलमा की अपील पर रोजाना रात 10 बजे मसाजिद और घरों में आजानें दी जा रही हैं। उलमा की अपील पर वो मौलवी जो आज कह रहे हैं कि आजान 5 वक्तों में नमाज के अलावा कभी भी नहीं दी जा सकती, ये वॉइस ऑफ अमेरिका का मैंने आपके सामने रखा। फिर नवाए वक्त लाहौर, मुल्क भर की गुज़श्ता रात भी सूबाई दारुल हुकूमत में इशा की नमाज के बाद मसाजिद और घरों से आजानें देकर अल्लाह से कोरोना वायरस की शक्ल में आने वाली आफत से बचाव के लिए दुआएं मांगी गई। मसाजिद से रात 10 बजे के करीब आजानें शुरू होते ही घरों से भी बावजू होकर आजानों का सिलसिला शुरू हुआ ताकि कोरोना वायरस से बचा जा सके। ये सब तो होता रहा है। कोरोना वायरस ने लोगों के वोट तो चोरी नहीं किए, कोरोना वायरस ने किसी का मैंडेट भी नहीं खाया था। कोरोना वायरस चुपके से आता था, जो उसकी मजामत नहीं कर सकता था उसके आगे उसको वो ले जाता था। वो एक हकीकत थी, आपने उसके लिए आजानें दी। यहाँ पे कोरोना वायरस ने कोई जुल्म का निजाम कायम नहीं किया, कोरोना वायरस ने इंसाफ किया। वो जालिमों मजलूमों सबको यकसा रगड़ता था। कोरोना वायरस ने ऐसा इंसाफ किया नाजरीन कि सब एक सफ में खड़े हो गए, सबके सबको एक टीका लगता था, सबके सबको एक एक वो जो वैक्सीन थी वो लगती थी। और यहाँ पे तो जुल्म है, यहाँ पे लोग आजानें दे रहे और कहा जा रहा है जी ये यहूदियों का, ये कादियानियों का कॉन्सेप्ट है। अली मोहम्मद खान जैसा टाउट, मतलब मुझे हैरत हो गई। अलीम आदिल शेख पे मैं सोचता था ये फेक ऑडियो है। अलीम आदिल शेख ने तो बड़ी मार खाई हुई है यार। वो तो मुझे एक ट्वीट किसी ने आदिल राजा का स्क्रीन शॉट भेजा कि अली जैदी और अलीम आदिल शेख जो है ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं, ये एक ही जगह से ये दुआ लेते हैं। आई वॉज शॉक्ड। आरिफ अलवी साहब, अली मोहम्मद खान पे तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। वो तो बड़ी रिलीज इमरान खान की एक रोज ट्वीट भी करता होता था। इस वक्त नाजरीन, इसको काउंटर करने के लिए नूर नहीं फतूर। आपको अगर नूर से इतनी नफरत है, इन लोगों को ये कह रहे हैं जी नूर से नफरत है। इनको बताया गया कि नूर अल्लाह के नामों में से एक नाम है। इनको बताया गया कि अल्लाह के बारे में कहा गया कि अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है। ये कहते हैं जी नहीं नूर। अब इन्होंने नूर के आगे नूर के साथ फतूर का ट्रेंड वायरल करवाना शुरू कर दिया और बड़ी सख्त ड्यूटी लगी हुई है लोगों की। बेताबी की तरह लोग लगे हुए काउंटर कर रहे हैं ट्विटर के ऊपर। आगे पीछे उलमा अपनी पोस्टें चढ़ा रहे हैं और कौन क्या क्या फतवे दे रहे हैं कि यार ये तो बहुत जुल्म हो गया और ये कादियानी और ये लानत भेजते हैं भाई हम इस तरह की थॉट पे। हमारा ये अकीदा है कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आखिरी नबी है। हम ये मानते हैं कि मा काना मोहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबीयीन। हमारा ये ईमान है। लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि ये यहूदी कर रहे हैं, सब ये कादियानी कर रहे हैं और ये कोई ऐसी तहरीक चल पड़ी है। यार खौफ किसको है? आजानों से निजाम को खौफ है,
خوف کیوں ہے میں آپ کو وہ بھی بتاتا ہوں. اس سے پہلے یہ عارف الوی، علی مادل شیخ، علی محمد خان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں ہم ان کی منجی ٹھوکیں گے، ہمیں اس مشن سے تھوڑا سا فارغ ہو لینے دیں. اب ٹرینڈ کیا ہے؟ مشن نور ابتدائی انقلاب. یہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ مسئلہ یہ ہے ناظرین کہ یہ پہلی ایسی تحریک ہے جو لیڈر لیس ہے. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا؟ اس سے پہلے گنڈا پور آتا تھا، سب کو پتا تھا گنڈا پور آ رہا ہے، گنڈا پور سے بات کرو، باقی لوگوں کو آپ کو مینج کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. گنڈا پور کو بولو 15 ضلع کراس کر کے بھاگ جا، گنڈا پور بھاگ جاتا تھا. سارا بوجھ گنڈا پور نے اپنے اوپر لے لیا. گنڈا پور چلا گیا، تنقید گنڈا پور کے اوپر آئے گی، کارکنان مار کھائیں گے، گاڑیاں توڑوائیں گے، کچھ مریں گے، کچھ شہید ہوں گے، کچھ چلے جائیں گے، کسی نے پوچھنا ہی کوئی نہیں. اڈالہ جیل میں ملاقاتیں بند ہو جائیں گی، کارکنوں کو کسی نے نہیں پوچھنا، وہ آئیں گے خود ہی واپس جائیں گے خود ہی. اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی تحریک اس کا ایک فیس ہوتا تھا، اور وہ فیس، وہ لیڈر، وہ دم دبا کے بھاگ جاتا تھا کمپرومائز کر کے، اور پیچھے کارکنان کو کٹ پڑتی تھی اور وہ واپس چلے جاتے تھے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا تھا. اب یہ پہلی تحریک ہے جہاں پہ کوئی لیڈر ہی نہیں ہے، جہاں پہ کسی نے سرنڈر کرنا ہی نہیں ہے، جہاں پہ کوئی کمپرومائز ہونا ہی نہیں ہے، جہاں پہ کسی نے 15 ضلع کراس ہی نہیں کرنے، نہ اس کو کرائے کی ضرورت پڑنی ہے. یہ ہوگی ہے لیڈر لیس تحریک. لیڈر لیس تحریک کا یہ مطلب ہے کہ جیسے نیپال کے اندر ہوا، کوئی ایک فیس نہیں تھا. کوئی ایک فیس ہوتا تو اس کو مینیج کرنا بہت آسان ہوتا ہے. آپ 10 20 100 لوگوں کو تو مینیج کر سکتے ہیں، آپ ایک معاشرے کو مینیج نہیں کر سکتے. اور ایک یہ ہوا کہ یہ پہلی چیز مجھے لگی ہے، میں اس پہ غور کر رہا تھا، میں چیزیں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا کے اوپر، تو مجھے یہ پہلی چیز لگی ہے یہ مشن نور جس نے ایک لکیر کھینچ دی ہے واضح طور پہ. واضح طور پہ اس سے پہلے کہ احتجاج ہوتے تھے اس وقت بھی لوگ آتے تھے، لیکن ایکنالج نہیں ہوتا تھا کوئی بھی کہ کون کہاں پہ کھڑا ہے. یہ مشن نور ایک پہلی ایسی لکیر آئی ہے جس نے بتا دیا کہ کون اس طرف کھڑا ہے، کون اس طرف کھڑا ہے، کون کس کی وابستگی کیا ہے. اس نے ستم یہ کیا کہ بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے موروں کو جو ہے نا وہ ایکسپوز کر دیا. بڑے بڑے برج گرتے ہوئے دیکھے میں نے. پیر نور الحق قادری صاحب نے ایک اور بات کی ہے، سینیٹر پیر نور الحق قادری. انہوں نے کہا جی پاکستان تحریک انصاف نبی رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلاموں کی جماعت ہے، اور ہمارے قائد عمران خان مدینہ منورہ کی گلیوں میں جوتوں کے بغیر چلنے والے عاشق رسول ہیں. پاکستان کی حقیقی آزادی ناگہانی آفات کے ازالے اور ظلم و جبر کے نظام سے نجات کے لیے آذان دیں اور بار بار دیں. 20 ستمبر سے 24 ستمبر ربیع الاول کے مبارک مہینے کے اختتام تک ہر روز تواتر کے ساتھ بعد از نماز عشاء آذان دیں، اور آذان سے پہلے اور بعد میں شوق و ذوق کے ساتھ درود پاک بھی پڑھیں. قادیانیت سے مماثلت کے پروپیگنڈے کے جواب پر اس کا نام مشن حکم اذان رکھا جاتا ہے، لیکن اذان تو ہر صورت دینی ہوگی. اب خوف یہ ہے کہ جیسے کوئی لشکر آ رہا ہے اسلام آباد کے اندر، وہ یہ ہے کہ یار یہ لوگ کیوں اٹھ رہے ہیں، لوگ کیوں باغی ہو رہے ہیں. پہلے تحریک یا احتجاج کا اعلان لیڈرشپ کی طرف سے آتا تھا تو اتنا حوصلہ ہوتا تھا کہ یار ان کے ساتھ کچھ کر لیا جائے گا. اب آگے معاملہ ڈائریکٹ کارکنوں نے چیزیں اپنے ہاتھ میں لے لی ہیں. اب کوئی چاہ کر بھی، علی امین گڈا پور چاہ کر بھی یہ مشن نور کا یہ جو تحریک ہے اس کو واپس نہیں لے سکتا. مجھے یہ مشن نور ایک بہت بڑی تحریک بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آج آپ یہ نوٹ کر لیں. آپ سوچیں گے یہ کیسے؟ ان کا یہ ایونٹ کامیاب ہو گیا ہے، ان کا یہ ایونٹ ہونے سے پہلے کامیاب ہو گیا ہے. وہ اتنا امپیکٹ کریٹ کر گیا کہ اس نے بڑے بڑوں کی جو ہے وہ دوڑیں لگا دی ہیں. یہ ایونٹ علی امین گنڈا پور کے احتجاجی قافلے سے زیادہ امپیکٹ ڈال گیا ہے ابھی جب یہ شروع نہیں ہوا. ہر ایونٹ کا امپیکٹ فیکٹر ہوتا ہے. جتنی بے تابی کے ساتھ اس کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے، اس کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کے لیے لوگوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، نئے نئے اکاؤنٹ سے ٹویٹس کروائے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے قادیانیوں کے حوالے ڈھونڈے جا رہے ہیں. ایسا ہم نے پہلے اس سے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا. اس کا یہ مطلب ہے یہ ایونٹ کامیاب ہو گیا ہے. جب کارکنان کو یہ یقین ہو گیا کہ یار ہمارا یہ ایونٹ اتنا کامیاب ہو گیا ہے، اس کے بعد وہ خود نئی ایکٹیویٹی کریں گے. یہ ایک چین بنے گی. گنڈا پور یا کوئی اور لیڈر لائے یا نہ لائے انقلاب، یہ لوگ ضرور آپ دیکھیے گا ایک بہت بڑا پوٹینشل، ایک بہت بڑی طاقت کے ساتھ سڑکوں پہ ضرور آئیں گے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.